19 फरवरी को सूरज बजाते खुद आपके लिए आपके थर्ड एंगल पर अपीयर होगा एंड थर्ड एंगल पर वो 30 दिनों तक रहेगा। वक्त की नज़ाकत को जानिए, जो दिन गुजर जाता है वो दोबारा नहीं आता। उस जैसी चीज़ें तो मिलती हैं लेकिन गुजरा हुआ वक्त वापस नहीं आता। जो टाइम भी रमज़ानुल मुबारक का बरकतों की सूरत में आपके पास मुयस्सर हो, उसकी हर घड़ी को प्लान करके कैश करने की कोशिश करें। अस्सलाम वालेकुम कैप्रिकॉनियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ फरवरी के तीसरे वीक की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। ये वीक 16 फरवरी से 22 फरवरी के दरमियान है। हफ्ते के दूसरे ही दिन सूरज ग्रहण होगा एंड सूरज ग्रहण आपके लिए सेकंड एंगल पर होगा। सूरज ग्रहण के अमूमी तौर पर एस्ट्रोलॉजिकल नेगेटिव इम्पैक्ट्स आया करते हैं। साइकोलॉजिकल उलझने, ज़्यादा सोचना, रूटीन मामलात में प्रॉब्लम्स पैदा होना, दिस इज़ द पॉसिबिलिटी, ऐसा रिसर्च कहती है। बट इस दफ़ा का सूरज ग्रहण इतना ख़तरनाक नहीं होगा। दो वजूहात जो मेरी समझ में आई वो मैं बयान करता हूँ। एक वजह तो ये है कि सूरज ग्रहण कम दौरानिए का है, दूसरी वजह ये है कि ये पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा, और तीसरी वजह ये है कि 17 फरवरी को सूरज ग्रहण होगा शाम के वक़्त 7:30 बजे ख़त्म भी हो जाएगा एंड 18 फरवरी को रमज़ानुल मुबारक का चांद हो जाएगा। तो अगर सूरज ग्रहण से कुछ प्रॉब्लम आया भी करती हैं, जैसा कि साइकोलॉजिकल प्रेशर्स, ओवर थिंकिंग, नॉन डिसाइसिव बिहेवियर, इरिटेटेड मूड, तो हम लोग उसको सॉल्व करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कुछ इबादत, कुछ नफली इबादत की तरफ ही आपको तरगीब देते हैं। जबकि रमज़ानुल मुबारक वेरी नेक्स्ट डे शुरू हो जाएगा तो वो तो वैसे ही इबादतों का महीना है। अगर किसी तरह की प्रॉब्लम आना भी थी तो वो रमज़ानुल मुबारक की रहमतें, बरकतें, अल्लाह ताला की खुशनुदी, रोज़ा, अफ्तार, सहर, तरावी, तिलावत कुरान मजीद, उससे रिज़ॉल्व हो ही जाएगा। बट बीइंग एस्ट्रोलॉजर मेरी ये ड्यूटी थी कि आगाह ज़रूर किया जाए कि इवेंट कब है। लिहाजा मैंने सूरज ग्रहण पर एक अलग से वीडियो बना दी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक है। मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए आप वहाँ उस लिंक पर जा सकते हैं। अब जो दीगर पॉजिटिव चीज़ें हैं इस वीक में, उसका कुछ इजहार करता हूँ आपके लिए। 17 फरवरी को सूरज ग्रहण हुआ, 18 फरवरी को रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ हुआ, 19 फरवरी को सूरज बजाते खुद आपके लिए आपके थर्ड एंगल पर अपीयर होगा एंड थर्ड एंगल पर वो 30 दिनों तक रहेगा एंड ये आपके डिसीजंस का, अपने टारगेट्स को डिफ़ाइन करने का, अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट करने का, अपनी फैमिली को टेक केयर करने का, फैमिली यूनिटी बढ़ाने का, अपनी PR यानी कि पर्सनल एंड पब्लिक रिलेशंस को इंक्रीज़ करने का टाइम होगा। 18 फरवरी से 19 फरवरी से जब सूरज आपके थर्ड एंगल पर होगा, आपके रिश्ते मजबूत होने लगेंगे। तमाम वो कैप्रिकॉनियंस जो रिलेशनशिप ट्रबल्स की वजह से अपने अंदर गम महसूस कर रहे थे, अपने अंदर इंसल्ट महसूस कर रहे थे, बेचैनी महसूस कर रहे थे, उसका ख़ात्मा शुरू हो जाएगा। बात यहाँ भी ख़त्म नहीं होगी। आपके लिए आपका रूलिंग प्लैनेट सैटर्न पिछले हफ्ते से 14 फरवरी से, ये वीडियो तो आपको 13 फरवरी से पहले ही मिल जाएगी, आपको 14 फरवरी से सैटर्न भी फोर्थ एंगल पर मुयस्सर है, जिसकी वजह से आपकी नेचुरल स्किल्स ज़्यादा तेज़ी से जजमेंट्स देगी, आपका इंट्यूशन लेवल हाई होगा, लोगों के रवैयों को आप समझ सकेंगे, हालात से हकीकत पसंदाना सोच से लड़ सकेंगे, अपना हक मांग सकेंगे, अपनी ज़िंदगी में बेतरतीबी को तरतीब में ला सकेंगे, अपने जज्बात को तरतीब में ला सकेंगे, अपने फंड्स को तरतीब में ला सकेंगे, अपनी ज़हनी सलाहियतों को रिवॉर्डफुल कर सकेंगे एंड लाइफ में मेजर चेंजेस एक्सपेक्टेड हैं इन ऑल सेक्टर्स, स्पेशली इन योर कैरियर, इन योर रिलेशंस एंड इन योर फिज़िकल हेल्थ। अगर किसी की सेहत तंदुरुस्ती उसके पास मुयस्सर हो, उसके पास खुशगवार रिश्तेदारी, उसके पास खुशगवार
ذریعہ معاش میسر ہو تو تقریباً زندگی کا 60 to 70% چیزیں تو سمودھ ہی چلتی ہیں۔ باقی کوششیں نیم فیم کے لیے، اپنی ضروریات زندگی کو پورا کرنے کے لیے، اپنے ڈیلی ایجنڈاز کو پورا کرنے کے لیے جو جرنل ایفرٹس درکار ہوتے ہیں وہ کیپریکونین میں نیچرلی پائے جاتے ہیں۔ کیپریکونین سولر سسٹم میں نے اپنے 26 سالہ کیریئر میں سب سے زیادہ گڈ مینیجرز پائے، ایکسپلینیشنز دینے والے، چیزوں کو آسان کرنے والے، پرابلم سالونگ نیچر ہوتی ہے کیپریکونینز کی۔ اینڈ کیپریکونین میں اسپرچول ٹینڈنسیز بھی زیادہ پائی جاتی ہیں، ان کے بلیوز پختہ ہوتے ہیں۔ اگر آپ ایک ٹرو کیپریکونین ہیں تو یہ یقین مانیے، ایز پروفیشنل اسٹرالوجر میری یہ اسٹیٹمنٹ ہے کہ وقت آپ کے لیے بہار کا شروع ہونے لگا ہے۔ اس بہار کے وقت میں ایمفیسائز کرتا ہوں کہ آپ ایوریج روٹین کو ہٹا کر آئیڈیل ورک، آئیڈیل ایجنڈاز یا آئیڈیل ٹارگٹس کو کنسیو کرنے کی کوشش کریے، آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ تعلیمی سرگرمیاں ہوں، فیملی یونٹی ہو، اسپرچول ایکٹیویٹیز ہوں، کیریئر اورینٹڈ ڈیسیجنز ہوں، ٹریولنگ ہو، ایجوکیشن ہو، ملٹی ٹاسکنگ ہو، کمبائن ایفرٹس ہوں، یا پھر آپ کو اپنے اندر ہی تبدیلیاں لانی ہوں۔ اپنے اندر کی تبدیلیوں کا مطلب یہ ہے کہ آپ چھوٹا سوچتے تھے، آپ ڈرے رہتے تھے، یا آپ بہت زیادہ الجھے رہتے تھے، ان بری عادتوں کو بھی ریکور کرنے کے لیے یہ وقت آپ کو بھرپور سپورٹ کرے گا۔ یہ بات بھی ذہن نشین کرنے کی ہے کہ مرکری ایک سال میں ایک دفعہ ہی تھرڈ اینگل پر سے گزرتا ہے، سورج ایک سال میں ایک ہی دفعہ تھرڈ اینگل پر سے گزرتا ہے، وینس ایک سال میں ایک ہی دفعہ تھرڈ اینگل پر سے گزرتا ہے، اور یہ تینوں پلینٹ اس وقت آپ کے تھرڈ اینگل پر سے گزر رہے ہیں۔ اگلے مہینے یہ مزید پازیٹیو ہوں گے، ادروائز فائدے دیں گے، لیکن یہ جو رشتے داری کا معاملات ہیں، کانفیڈنس کے معاملات ہیں، رمضان کی برکتوں کو سمیٹنے کے معاملات ہیں، یہ آپ کو ابھی اگلے 30 دن میں سمیٹنا ہوں گی۔ رمضان پورا سال دوبارہ رپیٹ نہیں ہوگا۔ لیڈرشپ، ایموشنل اٹینشنز، یہ آپ کو ابھی یوز کرنا ہوں گی۔ سو وقت کی نزاکت کو جانیے، جو دن گزر جاتا ہے وہ دوبارہ نہیں آتا، اس جیسی چیزیں تو ملتی ہیں لیکن گزرا ہوا وقت واپس نہیں آتا۔ اس لیے جو ٹائم بھی رمضان المبارک کا برکتوں کی صورت میں آپ کے پاس میسر ہو، اس کی ہر گھڑی کو پلان کر کے کیش کرنے کی کوشش کریے۔ ایسا نہ ہو کہ رمضان سیزن میں بھی آپ وہی روٹین اختیار کرے رہیں جو عام دنوں میں کیا کرتے تھے۔ تو رمضان میں چھوٹے چھوٹے معاملات کر کے، صرف اپنی نمازوں کی روٹین کو درست کر کے، روزہ رکھ کے، تلاوت قرآن مجید، یہ چھوٹے چھوٹے ایسے معاملات ہیں جن پہ بہت زیادہ مشقت نہیں کرنا پڑتی، لیکن اس کے ریوارڈز عام دنوں میں کیے ہوئے اعمال سے کہیں زیادہ رسپونڈ کریں گے۔ امید کرتا ہوں آپ میری کم بات کو زیادہ سمجھیں گے اینڈ اپنی رمضان کی روٹین کو دوبارہ ارینج کریں گے، پلان کریں گے اینڈ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ اگر میرے اس ویلاگ کے بعد آپ اپنی زندگی میں کوئی اتنی سی تبدیلی لانے میں بھی کامیاب ہو گئے تو میرے لیے یہ بہت خوشی کی اور فخر کی بات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو یاد رکھیے گا۔ کیپریکونینز چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے پاس۔